अस्सलाम वालेकुम मेरे समझदार पाकिस्तानियों। मेरा नाम रेहान तारिक है और आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। करोड़ दरूद आकाए दो जहां नबी मेहरबान मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। इस दुआ और इस उम्मीद के साथ इस व्लॉग का आगाज़ करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस मुल्क के फैसला साजों के दिलों में समझदार पाकिस्तानियों के लिए नरमी पैदा कर दे। लीगी सदर साबिक वज़ीर आज़म मियाँ नवाज शरीफ और उनकी साहबजादी चीफ मिनिस्टर पंजाब स्विट्ज़रलैंड जिनेवा में मौजूद हैं। जिनेवा की सड़कों पर नवाज शरीफ और मरियम नवाज को देखकर फरते जज्बात में लोग आई लव यू मियाँ नवाज शरीफ या मरियम नवाज के नारे बुलंद नहीं कर रहे, बल्कि चोर चोर की सदाएं बुलंद हो रही हैं। फॉर्म 47 की चोरनी वजीर आला की सदाएं बुलंद हो रही हैं, वीडियोस वायरल हो रही हैं। यानी जो नफरत नवाज शरीफ और मरियम नवाज जिनेवा की सड़कों पर समेट रहे हैं वो अब किसी से ढकी छुपी नहीं है। दूसरी जानिब लीगी सपोर्टर्स, लीगी वर्कर्स, लीगी सोशल मीडिया, फॉर्ड जफर मॉड साहब ने आके उन्हीं वीडियोस को डब करके आई लव यू नवाज शरीफ या नवाज शरीफ से लोगों का मोहब्बतों का इजहार इस तरीके से इंप्रेशन यानी पहले इंप्रेशन को जायल करने की कोशिश कर रहा है। मैं इस सारे मामले के ऊपर बाद में आता हूं कि असल में हो क्या रहा है, ये कितना काबिल मुजम्मत है और कितना काबिल मुजम्मत नहीं है, ये बात तो हम बाद में तय करेंगे। लेकिन जैसे ही मरीम नवाज शरीफ ने पाकिस्तान एयरफोर्स के PFF-3 तैयारे से लाहौर से स्विट्जरलैंड के लिए परवाज भरी, ये खुसूसी तैयारा था, तो बहुत सारी रूमर्स, अफवाहों का बाजार गर्म होना शुरू हुआ। 3 ऐसी खबरें जो हम तक पहुंची लेकिन हमने बावजूद उनको रिपोर्ट नहीं किया, क्योंकि हम ये समझते हैं कि खबर की क्रेडिबिलिटी बहुत इंपॉर्टेंट होती है, छान पटक बड़ी इंपॉर्टेंट होती है। पहली खबर जो हम तक सामने आई वो ये थी कि जिनेवा में मरियम नवाज शरीफ और नवाज शरीफ असल में इसराइली वफ्द से या इसराइली ओहदेदारों से मुलाकात के लिए पहुंच रहे हैं। ये एक बहुत बड़ी खबर थी और जाहिर है इसको छान पटक के बगैर रिपोर्ट नहीं किया जा सकता। जो दूसरी बड़ी खबर हम तक पहुंची वो ये कि मरियम नवाज खुसूसी तैयारे से जिनेवा इसलिए पहुंच रही हैं कि नोटों भरा बैग लेकर और बगैर इमिग्रेशन के, बगैर किसी सिक्योरिटी चेक के उन्हें बहुत बड़ी रकम जिनेवा पहुंचानी थी, इसलिए खुसूसी तैयारे से उन्हें स्विट्जरलैंड भेजा गया है। तीसरी बड़ी खबर जो हाल ही में सामने आई और हमारे सहाफ़ी दोस्त शाहिद असलम साहब ने वो खबर रिपोर्ट की, वो ये फरमाते हैं कि मरियम नवाज को थायराइड का कैंसर हो गया है और इस आर्जे में मरियम नवाज मुब्तला हैं और इसके इलाज के लिए वो स्विट्जरलैंड गई हैं। उनके ब्लड सैंपल्स PKLI लाहौर, PKLI जो किडनी एंड लिवर इंस्टीट्यूट है, वहाँ भी भेजे गए और उसमें जो इब्तदाई अलामात हैं थायराइड की यानी गले के कैंसर की वो मौजूद हैं, जिसके इलाज के लिए मरियम नवाज शरीफ को जिनेवा स्विट्जरलैंड पहुँचना पड़ा। अब ये 3 मुख्तलिफ किस्म की खबरें हैं और 3 मुख्तलिफ बताने वाले हैं, अपने तरीके से इसको रिपोर्ट कर रहे हैं। लेकिन मेरे इस व्लॉग का मकसद इन 3 खबरों पे बात करना नहीं है। मेरे इस व्लॉग का मकसद उस वायरल वीडियो पर बात करना है जिस वायरल वीडियो के अंदर नवाज शरीफ और मरियम नवाज को बुरा भला कहा जा रहा है। एक खातून आती है और फिर 2 इस तरह की वीडियोस मेरी नज़र से गुजरी हैं। पहली वो जिसमें बैकग्राउंड पे खातून की आवाज़ है जो मरियम नवाज को देखते ही चोर चोर के नारे लगा रही है, फॉर्म 47 की वज़ीर आला की सदाएं बुलंद कर रही हैं। मरियम नवाज भी मुड़कर देखती हैं, नवाज शरीफ भी मुड़कर देखते हैं, कुछ कहे बगैर वो अपनी गाड़ी में बैठते हैं और वहां से रवाना हो जाते हैं। पहली बात तो ये है कि ये कोई पहली बार ऐसे मनाजिर हमें देखने को नहीं मिल रहा है। एवन फील्ड के बाहर ऐसा ही होता है, जब नवाज शरीफ पहुंचते हैं, शहबाज शरीफ पहुंचते हैं, मरियम नवाज पहुंचती हैं, हसन हुसैन नवाज वहां होते हैं, तो इसी तरह की सदाएं बुलंद होती हैं। लंदन की सड़कों पर भी यही सब कुछ हो रहा होता है और जिनेवा की सड़कों पर भी यही हो रहा है। यानी जहां पर पाकिस्तानी लोगों को देखते हैं वहां पर वो इस तरह के नारे बुलंद करना शुरू कर देते हैं। ये हुआ क्यों है? और जाहिर है ये ओवरनाइट तो नहीं हुआ, ये ओवर द पीरियड ऑफ टाइम हुआ है। लोगों की नफरत है कि बढ़ती ही चली जा रही है। पहली चीज तो ये है कि इसको जाहिर है काबिल मुजम्मत इस हद तक जरूर है कि हरासमेंट नहीं होनी चाहिए, हरासगी नहीं होनी चाहिए, सड़कों पर इस तरह के जुमले नहीं कसे जाने चाहिए। और जाहिर है लॉ ऑफ द लैंड प्रिवेल करता है, आप उसको रिपोर्ट कर सकते हैं। और अभी लंदन में जो कुछ हुआ है वो कहा जा रहा है कि उसको रिपोर्ट करने के बाद ना सिर्फ ये कि बल्कि पाकिस्तानी हुकाम ने कहा है कि उनको डिपोर्ट कर दिया जाए, डिपोर्ट करें और फिर यहाँ पे उनके खिलाफ मुकदमे चलाए जाए। खैर ये खबर भी मुझे खाम ख्याली लगती है क्योंकि ऐसा हो नहीं सकता, क्योंकि ब्रिटिश पुलिस ने एक खबरदार ज़रूर कर दिया था, एक अलार्म बेल ज़रूर रिंग कर दिया था, लेकिन वहाँ का अपना लॉ है और पाकिस्तानी अथॉरिटीज़ कहें कि एक्स्ट्राडिशन एक्स्ट्राडाइट कर दें इनको, तो एक्स्ट्राडाइट तो उस वक्त नवाज शरीफ को नहीं कर सके। आपने कहा एक्स्ट्राडिशन ट्रीटी मौजूद नहीं है, तो ऐसा तो प्रैक्टिकली पॉसिबल नज़र नहीं आता। हाँ, अपना गलत करने की कोशिश अगर कोई कर रहा है तो ये और बात है। जो दूसरा एलिमेंट है वो ये है कि इन लोगों ने अपने खिलाफ अवाम में इतनी नफरत बढ़ाई कैसे है, ये नफरत पैदा कैसे हो गई है।
یہ لوگ وہ ہیں جن کو میں اکثر کہتا ہوں جو نہ شلوک کے ساتھی، نہ ہنومان کے دوست، نہ الہاد کے حامی، نہ یہ قرآن کے دوست. یہ گلیوں اور بازاروں میں جب ووٹ لینے کے لیے آتے ہیں تو کشکول گراتے ہیں اور نعرہ لگاتے ہیں کہ اگر روٹی کپڑا اور مکان چاہتے ہو تو ووٹ ہمیں دیجیے، اگر بہتر مستقبل، بہتر پاکستان چاہتے ہو تو ووٹ ہمیں دیجیے. اور یہی لوگ جو میرے آپ کے اور ہم سب کے ووٹوں سے حکومتی ایوانوں میں پہنچتے ہیں، روٹی کے بدلے بھوک، مکان کے بدلے قبر اور کپڑے کو وعدے کو کفن میں بدلتے ہیں، تو ثابت ہوتا ہے کہ فریب کھایا ہے ہم نے غلط سہاروں کا. یہ لوگوں کو بھیڑ بکریوں کی طرح ہانکتے ہیں. ووٹ لینے کے لیے تو آپ ہر طرح کے وعدے کرتے ہیں، لیکن جیسے اقتدار میں آتے ہیں تو آپ آنکھیں ماتھے پہ رکھ لیتے ہیں. یعنی ووٹ جب لینا ہوتا ہے آپ گدھے کو بھی باپ بنا لیتے ہیں، اور جیسے ہی مسند اقتدار میں براجمان ہوتے ہیں تو عوام کو اپنے آپ سے بہت دور کر دیتے ہیں. پھر عوام میں اور آپ میں ایک بہت بڑی خلیج حائل ہو جاتی ہے، آپ لوگوں سے ہاتھ ملانا پسند نہیں کرتے. تو ظاہر ہے لوگوں نے آپ کے اس اقتدار کے سال ہا سال کو، برس ہا برس کو بہت عرصے تک دیکھا ہے پاکستانی عوام نے. اور یہ نفرت میں نے کہا اوور دا پیریڈ آف ٹائم پیدا ہوئی ہے، یہ اوور نائٹ پیدا نہیں ہوئی. پہلے نواز شریف، شہباز شریف، مریم نواز، حمزہ شہباز، آپ کے جو طور اتوار ہیں، آپ کے طور طریقے ہیں، آپ کا طریقہ سیاست اور طریقہ اقتدار ہے، وہ سب لوگوں نے دیکھا ہے. اور ظاہر ہے اسی لیے عوام میں اور آپ میں خلیج بہت پیدا ہوئی، جس خلیج کو عمران خان نے کیپٹلائز کیا اور اس نے لوگوں کے ساتھ، لوگوں کے دلوں میں اپنے لیے محبت پیدا کی، گھر کر گیا. لیکن آپ کو کوئی ایسا فارمولا، کوئی ایسا ٹرک، کوئی ایسی کاؤنٹر اسٹریٹجی نہیں ملی. اور کیوں ملتی؟ پہلے تو آپ نے لوگوں کے ساتھ رابطے کو ختم کیا، اور دوسرا یہ کہ آپ نے اپنے سر پہ اسٹیبلشمنٹ کا ہاتھ رکھ لیا. اور اس وقت اگر آپ اقتدار میں بیٹھے ہوئے ہیں تو خدا کی قسم اس لیے بیٹھے ہوئے ہیں کہ 17 ووٹوں کی حکومت ہے اور سر پہ صرف اسٹیبلشمنٹ کا ہاتھ ہے. اگر اسٹیبلشمنٹ آپ سے ہاتھ اٹھا لیتی ہے تو آپ ٹکے ٹوکری نہیں رہیں گے. آپ کی اوقات کیا ہوگی؟ لوگ چور چور کے نعرے لگائیں گے. پاکستان میں بھی لوگ یہی نعرے لگائیں، خدا قسم یہی نعرے لگائیں. لیکن یہاں پر کیا ہے؟ یہاں پر آپ کی پولیس ہے، یہاں پر آپ کی اسٹیبلشمنٹ ہے، یہاں پر آپ کی جوڈیشری ہے. لوگ ڈرتے ہیں لیکن دلوں میں لوگ نفرت لیے بیٹھے ہیں. اگر آپ کو کچھ کرنا ہے تو اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ لوگوں کے ساتھ تعلق قائم کریں، لوگوں میں جائیے، لوگوں سے پیار کریں حقیقی معنوں میں، اپنے وعدوں کے لیے، اپنے نعروں کے لیے نہیں، اپنے سیاسی دعووں پر نہیں، بلکہ حقیقی معنوں میں لوگوں سے نفرت کو ختم کرنے کے لیے لوگوں کے قریب آئیے، لوگوں سے پیار کیجیے. لوگ یہ نعرے لگانا چھوڑ دیں گے. یہ آپ کی کیا دھرا ہے، یہ آپ کی کارستانی. دوسری امپورٹنٹ چیز یہ کہ ایک سرکاری ہرکارہ ہمیں اس ویڈیو کے اندر نظر آیا جس کا نام زاہد اختر زمان ہے. زاہد اختر زمان چیف سیکرٹری پنجاب ہیں، اور مجھے نہیں سمجھ آتی کہ چیف سیکرٹری پنجاب جب مریم نواز اپنے تھائرائڈ کے کینسر کو علاج کے لیے اگر گئی ہیں، مبینہ طور پر اگر کوئی کینسر ہے یا گلے کا کوئی مرض ان کو لاحق ہے تو اس کے علاج کے لیے وہاں چیف سیکرٹری پنجاب کا کیا کام ہے؟ یہ زاہد اختر زمان صاحب کو 2016 میں شہباز شریف صاحب نے DGLDA لگایا تھا، اور اس کے بعد یہ صاحب صاف پانی کمپنی جو شہباز شریف صاحب نے 56 کمپنیاں بنائی تھی، اس میں صاف پانی کمپنی بھی تھی، اور صاف پانی کمپنی نارتھ کے یہ چیف ایگزیکٹو بھی رہے. اور جہاں رہے ان کے بارے میں مشہور ہے کہ کرپشن کا بازار گرم رہا. یہ اسی طرح شریف فیملی کے ہرکارے جس طرح فواد حسن فواد تھے، اور ان دنوں فواد حسن فواد کی یہ جگہ زاہد اختر زمان نے لی ہوئی ہے. اور یہ جناب سوئٹزرلینڈ میں جنیوا میں ساتھ ہے. جس وقت یہ گالیاں پڑ رہی تھی تو اس وقت حضور لپکتے ہیں ان خاتون کی طرف کہ شاید خاتون کو کچھ کہہ سکیں گے، لیکن ساتھ ہی لگتا ہے، احساس ہوتا ہے کہ یہ پاکستان نہیں ہے، یہ پنجاب نہیں ہے، یہ جنیوا ہے، یہ سوئٹزرلینڈ ہے، اور یہاں پہ وہ نہیں ہوگا جو ہم پاکستان میں کر سکتے ہیں. تو بڑے اچنبے کی بات ہے کہ یہ صاحب وہاں پر کیا کر رہے ہیں، اور کیا پنجاب کا جو آپ یہ سمجھ لیجئے کہ کروڑوں کا صوبہ ہے، کروڑوں کی عوام کا صوبہ ہے، کیا وہ ریموٹ کنٹرول سے چل رہا ہے؟ کیا وہ آٹو پہ لگا ہوا ہے؟ کیا وہ جنیوا سے آپریٹ ہو رہا ہے؟ بہت سارے سوالات ہیں جو ایک پرٹیکولر ویڈیو چھوڑ گئی. آئی ہوپ میں اپنی بات کنوے کر پایا ہوں. اگر کنوے ہوئی ہو تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. چینل پہ نئے تو چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. بیل آئیکن ضرور دبائیے گا. مجھے ریحان طارق کو اجازت دیجیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.